Rahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen Samain and Nazreen, Assalamu alaikum. I am Professor Hafiz Abdul Mannan Darwish speaking to you again from Kasre Darwish, Islamabad. Welcome once again. How are you? उम्मीद है आप तमाम अहबाब बाखैरियत होंगे। इन दिनों नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल पे जो हंगामा राई उथल पुथल जो हो रही है, मैं रोज़ाना सोच रहा था कि किस टॉपिक के बारे में बात की जाए। आप लोग भी इंतज़ार में होंगे कि फिर क्या हुआ था। कुछ दिन का थोड़ा सा ये वक्फा आ गया तो मैं देख यही रहा था कि जो कुछ होना शुरू हो गया है, इसका अंजाम अल्लाह करे, अंजाम जो भी हो अच्छा हो और हमें भी अल्लाह अपनी हिफाजत और हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज जिस बात पे बात करने की अपने अंदाज में कोशिश करेंगे, द 78th एनिवर्सरी ऑफ यूएनओ का 78वां यौम तासीस है। सालगिरह कह लें, एनिवर्सरी कह लें, जो भी कह लें। और साथ ही कश्मीरियों का 76वां यौम तासीस है, 76 साल पहले। इस बात पे कश्मीर की तो बात बाद में करेंगे, और अरब इसराइल कॉन्फ्लिक्ट यानी कि यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों का टकराव जो है, उस पर भी बाद में बात करेंगे। 7 अक्टूबर से जो कुछ हो रहा है आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ। लेकिन हम ये सोचें कि इस यूएनओ से पहले पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम के दौरान इसी तरह का एक और इदारा था, लीग ऑफ नेशंस। वो इदारा क्या काम करता था? बड़े जो काम खुद ना कर सकें, फलां मुल्क फलां को दे दो, फलां मुल्क फलां को दे दो। और जिनके साथ जुल्म और ज्यादती हुई, जब ज्यादा शोर मचा, जब दूसरी जंग अज़ीम 38 से 45 तक हुई, तो लोगों ने जब शोर मचाए इस इदारे का मकसद क्या है, और फिर वही बात याद आई, खाया पिया और खिसके इदारा खत्म हो गया। जैसे हमारी एनजीओ होती, जो एनजीओ के साथ काम करने वाले होते हैं, उनको पूछे भाई ये आप अब तक कितनी एनजीओ में काम कर चुके हैं? बेशुमार जी। क्यों? एक बीवी से गुजारा नहीं होता था आपका? नहीं ना। फिर लोगों को बहुत सारी बातों का पता चल। जब कश्मीर का मामला तूल पकड़ गया, दिखावे के लिए यूएनओ ने कई करारदादें पास कर दी। कश्मीर में रायशुमारी होगी, ये है वो है। आगे चल के जब 65 की जंग आती है, मसला कश्मीर एक दफा फिर पूरी ताकत से नमूदार हुआ, और फिर वही बात, करारदाद पास हुई। कभी रशिया ने वीटो कर दी, कभी किसी ने वीटो कर दी, बात खत्म हुई। उस वक्त तक ये वीटो पावर चलता रहा जब तक कश्मीर भी गया, और उसके बाद 71 में भी जो कुछ हुआ वो भी हमने सबने देखा। इसके दरमियान में जो आज, क्योंकि हम ये उस बात पे बात कर रहे हैं कि यूएनओ की कंट्रीब्यूशन है क्या, इन्होंने क्या किया आज तक। 67 में अरब और इसराइल की जंग हुई। 25 लाख यहूदियों ने 12 करोड़ अरबों की कमर हमेशा हमेशा के लिए तोड़ दी। 69 में फिर थोड़ा सा तमाशा हुआ, वो भी खत्म हो गया। अब इसराइल वालों ने ये कहा ग्रेटर इसराइल, अजीम तर इसराइल बनेगा। चलता रहा, बड़ी लंबी तारीख है, वाज़ेह बात है, हम चंद मिनटों में बात करेंगे।
جب بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہوا UNO میں فوراً، اگر امریکہ برطانیہ کے فائدے میں جا رہا ہے، عراق پہ حملہ کرنا تھا، UNO کی قرارداد پاس ہوئی، اگر وہ اتنے دنوں میں عمل نہ کرے عراق والے تو اس کے اوپر حملہ کر دیا جائے گا، امریکہ صاحب کو اجازت مل گئی، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ دیکھ لیا ہم نے، عراق، افغانستان اور پاکستان وغیرہ جو کچھ ہوا وہ ہمارے سب کے سامنے ہی ہے نا۔ یہ اب 7 اکتوبر سے جو ہنگامہ شروع ہوا، اسرائیلی اب یہ یہودی اور ان کے سرپرست امریکہ والے عیسائی اور یہ جو بھی کوئی ہے ویسٹرن پاور اینٹی مسلم ایلیمنٹس اکٹھے ہیں، بجائے اس کے کہ ظلم و زیادتی کو روکا جاتا، UNO میں دکھاوے کی قراردادیں 2-3 مرتبہ امریکہ نے ویٹو کر دیا۔ چائنا والے ویسے ہی ابھی ہوا کا رخ دیکھ رہے ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے تو کچھ نہیں کہا، چھوٹا موٹا بیان دے دیتے ہیں۔ اب کیا ہوا کہ دیکھنے کی بات ہے، جو حالات سامنے آتے جا رہے ہیں، امریکہ کا پریزیڈنٹ یہ بائیڈن صاحب جو ہیں، اسرائیل جا کے کھلی حمایت کی اسرائیلیوں کی۔ آج کی یہ خبر تھی، فرانس کے پریزیڈنٹ صاحب گئے تل ابیب اور بیان کیا دیتے، جنگ کو طول دیے بغیر اس کو جاری رہنا چاہیے تاکہ جتنے بھی مسلمان ختم کیے جا سکیں اتنے ہی تھوڑے۔ لیکن یہ ہے، ہمارا کوئی بھی لیڈر پاکستان ہو اور جب UNO میں جاتے ہیں خطاب کرنے تو ایسا شو کیا جاتا ہے کہ آج ہمارے پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ یا جو بھی تھے وہ کہیں گے، وہ کر کے دکھائیں گے کہ دنیا کی آنکھیں کھل جائیں گی، پر جب ہماری اپنی آنکھیں بند ہیں۔ ایک ہمارے لیڈر صاحب وہاں بھی گئے تھے جس کی قدرتی طور پہ یہ ایک آنکھ تھی، انہوں نے کچھ کیا کر دیا۔ بہت زیادہ حساس موضوعات ہیں، میرا خیال ہے بجائے اس کے ہم بات کو لمبی کریں، اب پھر وہی بات اس بات پہ ختم کر دیں گے۔ 78th اینیورسری آف UNO اور 76ویں یوم تاسیس، یہ کشمیر کے ساتھ کیا ہوا تھا وہ بھی پھر انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو ایک حدیث یاد آتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ کافر مسلمانوں کو شکست دیں یا تو مسلمان کافروں کے ہاتھوں سے مارے جائیں۔ اب جو کھلی جنگ کا اعلان کر دیا گیا ہے، اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ یہ جنگ پھیلے اور یہ بزدل اور اس طرح کے لوگ اس کو اپنی موت ان کو مارا جائے، لیکن جب ان کی موت مارا جائے گا تو اس وقت سے پہلے ہمارے کتنے مسلمان اپنی جانوں کی قربانیاں دے کے اللہ کے پاس پہنچ چکے ہوں گے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔